अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज मैं जैसा कि मैंने बताया था कि हर वीडियो में कि जितने भी मैंने अपने रूम की सेटिंग कुछ डिफरेंट डिफरेंट तरीके से की है वो शेयर किया करूँगी। लास्ट वीडियो में भी आपने देखा कुछ आइडिया लिया होगा कि मैंने कैसे अपना रूम डेकोर किया हुआ था कि अपने ही फर्नीचर से। और ये सेकंड लुक है मेरे रूम की, जब मैंने ऐसे भी अपना रूम के सेट वेट किया था, बहुत अच्छा लगता था। लेकिन फ़िलहाल अब मौजूदा सूरत हाल है कमरे की, वो जब सारी लुक मैं आपके साथ शेयर कर जाऊंगी, फिर मैं दिखाऊंगी कि आजकल मेरा रूम कैसा है। तो अब मैं जब वीडियो देखती हूँ ना तो मुझे काफ़ी अच्छे अपने रूम जो जो मैंने सेटिंग की हुई है बहुत अच्छे लगते हैं। चले चलते हैं, आप लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको मेरे रूम की लुक ये वाली कैसी लगी। पहले वाली जो लुक है वो तो लास्ट वीडियो में जिन्होंने वो देखा होगा उनको ये भी समझ आ जाएगा। तो आज सबसे पहले तो मैं आपको ये वाज़ह कर दूं कि आज हम फिर इकट्ठी हुई थी हम बहनें इसलिए इकट्ठी मैं बहनें बोलती हूँ कि हम देवरानी और जेठानी भी है। बहनें तो और भी है, मेरी बहन और भी मेरे इसी सिटी में है, मायके भी है। लेकिन फिर वो हो जाता ना कि उस बहन की तरफ इतना आना जाना नहीं होता जितना ये होता है कि चले ये इनके भाई का भी घर है, कि हाँ मेरे हस्बैंड के भाई का भी घर है और मेरी बहन का भी घर है, और हम वैसे भी एक ही घर में इकट्ठे रहते थे। तो इस वजह से जब फिर दिल होना तो हम माशाल्लाह से ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं। तो बस आज इकट्ठे हुए और आज मैंने उधर उनके घर बनाई मैक्रोनी, और बहुत ही मज़े की मैक्रोनी बनी थी। बिलीव करें ऐसा ही टेस्ट था जैसे एक दिन पहले मैंने मेरे बच्चों ने कुछ दिन पहले ही ऑर्डर किया था बाहर से। तो वो मैक्रोनी और ये मैक्रोनी में कुछ ख़ास फ़र्क नहीं था, सेम टेस्ट था। तो बस हमने ये होता है कि जब पाकिस्तानी और देसी माओ ने कुछ बनाना हो ना तो उसमें अपने तरीके से बहुत कुछ ऐड किया जाता है। तो हालांकि मैक्रोनी में प्याज डलता नहीं है, लेकिन मैं डालती हूँ। तो आप मेरे तरीके से भी बना के देखिएगा और बताइएगा कौन कौन मेरे तरीके से रेसिपी ये बनाता है। तो आप अगर कोई नहीं बनाता तो इस तरीके से बना के देखिएगा, बहुत ही मज़े की बनती है, कोई इतना मज़ा आता है। ये चिकन सारी जितनी भी वेजिटेबल आपके बच्चे पसंद करते हैं, अगर नहीं पसंद करते तो आप कम डालें, लेकिन डालें ज़रूर। और अगर आपके पास जैतून हो वो भी इसमें ऐड करें। अगर जैतून ऐड कर दिया जाए तो वो बिल्कुल ऐसा ही टेस्ट देता है जैसा कि हमने ऑर्डर से बाहर किसी अच्छी फास्ट फूड शॉप से हमने मंगवाए हो। तो बस इसमें मैं और मेरी बहन हम मिलके बना रहे थे। जब मैं मेरा तब उसकी तरफ जाना होता है जब मैं फ्री हो जाऊं, मुझे कोई काम नज़र ना आए। कि आज जैसे मेरे कपड़े भी प्रेस हुए पड़े हैं और मेरा दोपहर का खाना भी जो नहीं बनाने वाला वो भी एक दिन पहले का पड़ा है, क्योंकि मेरा जो खाना है ना वो शॉप पे जाता है, मेरे हस्बैंड की शॉप पर जाता है और उधर 4 से 5 लड़कों का जाता है। फिर ये था एक दिन पहले का सालन पड़ा था, वो भी मैं साथ ही ले गई थी क्योंकि मेरे पास ही है मेरी सिस्टर का घर। तो मैंने फिर अपने हस्बैंड को कॉल कर दी कि आप उधर से ही ले जाइएगा। बस इधर मैं वही दाल को तड़का लगा रही थी। तो इतना जब कोई काम नहीं होता घर में, फिर मुझे ये होता है कि घर में फ्री बैठने से बेहतर है कि चलो बहनें हम इकट्ठी हो जाए और थोड़ा इंजॉय कर लिया जाए। और बस यही प्यार होता है ना। अल्लाह ताला बस नज़र बद से महफूज रखे। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं कि चाहने वाले कि ये होता है कि कई घरों में ऐसा होता है, देखा भी है कि आपस में बनती नहीं है। देवरानी जेठानी हो या बहनों बहनों की घर में शादी हो तो ये बातें सुनने को काफ़ी मिलती है कि कब तक आप लोगों की बनेगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला नज़र बद से महफूज रखे। एक तरबियत होती है इंसान की जो आपस में भाइयों भाइयों को मिला के रखती है। और हमारी ही वजह से अगर हम आज सलूक से बहनें रहेगी तो ये भाइयों में माशाल्लाह से बहुत इत्तेफाक होगा। तो कोशिश यही करें कि जितना हो सके जोड़ के रखे फैमिली को। हाँ, अगर आपको कोई आप इज़्ज़त किसी को देते हो ना, वो पलट के आपको इज़्ज़त नहीं देता, दूसरी मर्तबा फिर आप
دل سے چاہت کریں اس کی، اس رشتوں کی عزت کریں، شاید کہ اس کا دل موم پڑ جائے۔ اگر نہیں دیتا، اس میں مخلصی نہیں ہے، اس میں آپ کہہ لیں کہ منافقت آ جاتی ہے کسی رشتے میں، تو آپ وہ رشتے کو بار بار مت آزمائیں، آپ کو بہت دکھ ہوگا۔ بار بار آزمانے سے کوئی اتنا دکھ ہوگا، کیونکہ کوئی رشتے اس قابل نہیں ہوتے کہ ہم ان کو بار بار آزمائیں۔ بار بار آزمانے سے ہم خود دھوکہ کھاتے ہیں، اور اس حد تک دھوکہ کھا لیتے ہیں کہ ہمیں خود کو پھر یہی کہ دکھ ہی ہوتا ہے جب ہم کبھی سوچیں کہ ہم نے اس رشتوں کو نبھانے کے لیے کیا کیا، جو ایک ضرورت تھی رشتے کی، لیکن اور آگے سے ہمیں کیا رسپانس ملا۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ بالکل خاموشی اختیار کر لیں اور اپنی لائف میں اس قدر بیزی ہو جائے کہ اس کو یہ بھی نہ محسوس ہو کہ اس کی اب میری کوئی ویلیو رہ گئی ہے اس کی لائف میں۔ تو بس کچھ ڈکی چھپی باتوں میں آپ کو میں نے سمجھایا ہے۔ تو ایک تجربہ ہوتا ہے انسان کا، جو انسان کو بہت حد تک سکھا دیتا ہے، زندگی جینا سکھا دیتا ہے۔ تو بس میرا بھی یہی تجربہ ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ بار بار آزمائے، کیا پتہ دل موم پڑ جائے، لیکن اس حد تک نہ آزمائے کہ آپ اپنی قدر خود ہی کھو جائے، کہ آپ کو اپنی قدر کی ویلیو نہ ہو کہ آپ کیا چیز ہو، کیا ہو آپ، ٹھیک ہے۔ تو یہ باتوں ہی باتوں میں میری میکرونی ادھر ریڈی ہو گئی تھی۔ آپ نے ساتھ ساتھ ریسیپی بھی نوٹ کر لی ہوگی، اگر آپ کو چاہیے تو میں پراپر بھی شیئر کر لوں گی۔ اور ادھر میں بنا رہی تھی وائٹ سوس، تو اس میں میں نے لہسن ڈال کے، جیسا آپ نے دیکھا ہے گھی میں، پھر اس میں نے میدا ایڈ کر کے اس کو فرائی کر کے، اور اب اس کو اچھے سے جلدی میں مکس کروں گی۔ میری سسٹر کہہ رہی تھی کہ تم ویڈیو بنا لو، میں مکس کرتی ہوں، نہیں تو اس میں گٹھلیاں بن جائے گی، اور واقعی میں کچھ گٹھلیاں بن گئی تھی۔ تو میں نے گرائنڈر جگ میں ڈال کر تو اچھے سے بلینڈ کر لیا، تو بہت اچھی کریمی سوس ریڈی ہوگی۔ تو بس یہ سوس میں اس کو میں ایسے مکس کر کے اس کو ہلکی آنچ پہ رکھ دوں گی، تاکہ یہ کرسپی ہو جائے، جیسے باہر سے منگوائے نا، وہ اوپر سے ان کی لیئر کرسپی ہوتی ہے۔ تو بہت مزے کی بس بن گئی تھی، اور بہت اچھی، باقی میں نے سوس کو اس میں ایڈ کر دیا تھا، اور پھر ہم نے کھایا، بہت ہی مزے کی بنی تھی۔ بس پنجابی لہجہ ہے، تو اس وجہ سے اردو بولتے کچھ ایسے پنجابی والے الفاظ بھی منہ سے نکل جاتے ہیں۔ تو ہم نے بنا کے نا ادھر بیٹھ کے پھر ایک ہی پلیٹ میں پہلے تو سب نے چیک کی، پھر اس کے بعد ہم نے کھائی۔ ہمارے گھروں میں موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ ایک ہی برتن میں کھانا کھاتے ہیں، تو بڑا مزہ آتا ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی۔ اگر اچھی لگی تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجئے گا، اور ود بیل کیجئے گا۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجئے گا، جو میں نے باتیں کیا کہ آپ کا بھی وہ آپ کا تجربہ ہو کر گزرا ہے زندگی سے۔ تو بس یہ لائف ہے، کبھی اونچ کبھی نیچ، اور کبھی خوشی کبھی غم۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔